वेलकम बैक। यौम आशूर पर शुहदाए करबला की अजीम कुर्बानी को सलाम पेश करने के लिए शहर शहर जुलूस बरामद हुए। अज़ादारों ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु और उनके साथियों को खिराज अक़ीदत पेश किया। जुलूस के रास्तों पर नज़र न्याज़ का फराख दिलाना सिलसिला चलता रहा। बेशतर जुलूस रिवायती रास्तों से गुजरने के बाद अपनी अपनी मंजिल पर पहुँचे। मुल्क भर में सिक्योरिटी के खुसूसी इंतजाम किए गए। पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी तैनात रही। CCTV कैमरों से भी कड़ी निगरानी की गई। जुलूस के रास्तों और अतराफ में मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद रही। शोहदाए करबला की याद में यौम आशूर पर शहर शहर जुलूस बरामद हुए। हजरत इमाम हुसैन और उनके रुफका को खिराज अकीदत पेश किया गया। रोहड़ी के मैदान करबला से बरामद होने वाला 500 साल कदीम 9 ढाला जुलूस रोहड़ी स्टेशन के करीब इख्तिताम पजीर हुआ। बहुत बड़ी तादाद में अज़ादार शरीक हुए। रावलपिंडी में मरकजी जुलूस इमाम बारगाह आशिक हुसैन से बरामद होकर रिवायती रास्तों से गुजरकर अपनी मंजिल पर पहुंचा। पेशावर का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह हैदर शाह से बरामद होकर रिवायती रास्तों से गुजरकर वापस इमाम बारगाह हैदर शाह पहुंचा। शुरका ने रिवायती अंदाज में शोहदाए करबला की कुर्बानी को याद किया। कोयटा का मरकजी जुलूस बाचा खान चौक पहुंचा तो शोहदाए करबला की याद में मशकीज़े से पानी पिलाने वाला तवज्जो का मरकज बना रहा। हैदराबाद का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह करबला दादन शाह पहुंचकर खत्म हुआ। सियालकोट के मरकजी जुलूस में वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ भी शरीक हुए। डस्का, गुजरावाला, जहलम, गुजरात, मुल्तान और दीगर छोटे बड़े शहरों में भी जुलूस बरामद हुए। भक्कर का मरकजी जुलूस कदीमी इमाम बारगाह करबला पहुंचा। मर्दान, नौशहरा, डेरा इस्माइल खान, एबटाबाद, मानसहरा और दीगर शहरों में भी जुलूस बरामद हुए। जुलूस के रास्तों में नजर न्याज का सिलसिला भी चलता रहा। शुरका में शरबत, खाना और फल तकसीम किए गए। अज़ादारों की हिफाजत के लिए कड़े इंतजामात किए गए। पुलिस की भारी नफरी के साथ रेंजर्स ने भी सिक्योरिटी के फराइज़ अंजाम दिए। लाहौर में भी यौम आशूर का मरकजी जुलूस करबला गामशाह पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गया है। निसार हवेली बरामद होने वाला जुलूस रिवायती रास्तों से गुजरने के बाद अपनी मंजिल पर पहुंचा। जुलूस के रास्तों में सिक्योरिटी के खुसूसी इंतजाम किए गए। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे नजीर भट्टी से। लाहौर का मरकजी जुलूस आशूर जो है वो इख्तिताम पजीर हो गया है। मैं करबला गामशाह के बाहर यहाँ मौजूद हूँ। शबीह जुलजना जो है वो यहाँ कुछ देर पहले जो है वो अंदर दाखिल हुई है और ये कल रात के वक्त जो है वो शुरू हुई थी निसार हवेली से। जगह जगह पर अज़ादारों के लिए सबील का अहतमाम भी था। इसी के साथ साथ न्याज का भी अहतमाम जो है वो था। पुलिस की भारी नफरी जो है वो इस जुलूस की सिक्योरिटी के लिए जो है वो मौजूद थी। जुलूस में मोहसिन नकवी वफाकी वज़ीर दाखिला जो है वो भी शरीक हुए। इसके अलावा सूबाई वज़रा जिनमें मरियम औरंगज़ेब हैं, ख्वाजा सलमान रफ़ीक है, इस जुलूस में जो है वो शरीक हुआ और उन्होंने सिक्योरिटी के इंतजाम का जो है वो जायज़ा लिया। अब इसके बाद मजलिस शाम गरीबा होगी जिसमें मसाइब जो है वो उलमा और ज़ाकिरीन और खुतबा जो है वो बयान करेंगे। जी, यौम आशूर पर लाहौर समेत पूरे पंजाब में बेहतरीन इंतजाम किए गए। वज़ीर आला मरियम नवाज़ का अवामी खिदमत, गुड गवर्नेंस, सिक्योरिटी और इंतजामात का नया रिकॉर्ड। पहली बार जुलूसों के रास्ते को गर्मी की शिद्दत के बायस पानी के छिड़काव से ठंडा किया गया। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर जुलूस गुजरने के साथ ही सफाई भी की गई। मुहर्रम के दूसरे दिनों में भी अमन व अमान, सफाई, अवाम और अज़ादारों की मिसाली खिदमत की गई। पंजाब की तारीख के बड़े इंतजामात में पहली बार साइबर पेट्रोलिंग का जदीद तरीका इस्तेमाल किया गया। डिवीज़न और डिस्ट्रिक्ट में जामे मॉनिटरिंग के लिए कंट्रोल रूम मुसलसल काम कर रहे हैं। वज़ीर आला बराह रास्त तमाम इंतजामात की निगरानी कर रही हैं। पंजाब में 1,08,000 से ज़ायद पुलिस एहलकार सिक्योरिटी पर मामूर हैं। रेंजर्स भी पंजाब पुलिस की मुआवनत कर रही है। इंतज़ामिया, पुलिस, रेस्क्यू, सेहत और सफाई समेत तमाम इदारों ने टीम बनकर काम किया। अमन कमेटियों के अरकान जुलूस और मजालिस के इंतजामात में मुआवनत कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर अज़ादारों को खुराक और पानी फराहम किया गया। शरबत और लीमू पानी की सबीलें भी लगाई गईं। फील्ड हस्पताल, क्लिनिक्स ऑन व्हील समेत पूरा तिब्बी अमला मौजूद रहा। सेफ सिटी कैमरों से भी मुसलसल निगरानी की जा रही है। दाखिली और खारजी मकामात पर खुसूसी सिक्योरिटी गेट्स, ड्रोन से निगरानी भी जारी है। जुलूस के रास्ते में बिजली के बिखरे तारों समेत हर तरह की रुकावटें हटा दी गईं।
कराची में आशूरा का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद हुआ। मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ हुसैन ईरानिया इमाम बारगाह खारादर में ख़त्म हुआ। वज़ीर आला सिंध ने मरकजी जुलूस में शिरकत की। बताया सूबे भर में सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। चांद नवाब की रिपोर्ट देखते हैं। कराची में यौम आशूर का जुलूस नश्तर पार्क से बरामद हुआ। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने भी जुलूस का दौरा किया। जुलूस को पूरा दिन, बल्कि हर जुलूस को मैं रिपोर्ट्स लेते रहता हूँ, मॉनिटरिंग होती है। होम मिनिस्टर साहब खुद उसको देखते हैं। सिक्योरिटी के एतबार से लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर साहब और मेयर साहब देखते हैं कि जी जो इनको सहूलियात हैं वो उनको मिले। जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ तिब्बत सेंटर पहुंचा, जहां अल्लामा शहनशाह हुसैन नकवी ने नमाज ज़ोरैन की इमामत की। एडिशनल आईजी कराची ने भी जुलूस का दौरा किया। सीलिंग पे, रूफ टॉप पे और आगे फ्रंट फ्लैंक्स वगैरह सब कवर्ड हैं। तकरीबन 5,800 करीब 6,000 करीब हमारी डिप्लॉयमेंट कराची पुलिस की सिर्फ इस जुलूस पे है। जुलूस के शुरका मातम और नोहा खानी करते रहे। अज़ादारों के लिए पानी और शरबत की सबीलें लगाई गई थी और लंगर का एहतमाम भी किया गया था। नश्तर पार्क से बरामद होने वाला यौम आशूर का जुलूस हुसैनिया ईरानिया खारादर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गया। कैमरा टीम के साथ चांद नवाब, एयरवाई न्यूज़, कराची। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कराची में CPO कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का दौरा किया। जुलूसों की गुजरगाहों की सिक्योरिटी और रिस्पांस का जायज़ा लिया। वज़ीर दाखिला सिंध और IG सिंध ने जुलूसों की नक़्ल हरकत और मॉनिटरिंग पर ब्रीफिंग भी ली। वज़ीर आला सिंध ने दीगर शहरों में जुलूसों के इंतज़ामात से मुताल्लिक़ तफ़सीलात लीं। वज़ीर आला सिंध को बताया गया 101 मकामात पर 324 कैमरे नस्ब किए गए हैं। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने यौम आशूर के जुलूस का फ़ज़ाई मुआयना भी किया। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार और IG गुलाम नबी मेमन भी वज़ीर आला के साथ थे। और अब आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात हुई है। वज़ीर दाखिला की यौम आशूर के मौके पर मुल्क भर में सिक्योरिटी इंतजाम पर ब्रीफिंग। इस पर तफसीलात क्या है जानते हैं। डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक हमारे साथ मौजूद हैं। कहिएगा अजहर। जी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यौम आशूर के मौके पर अपने अपने इलाकों में मौसर सिक्योरिटी इंतजाम करने पर सूबाई वज़राए आला मरियम नवाज, मुराद अली शाह, अली अमीन गंडापुर, मीर सरफराज बुगटी को खराज तहसीन पेश किया। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार उल हक और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान गुलबर्ग खान को भी उन्होंने खराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म ने इस मौके पर सूबाई इंतजामिया, पुलिस, सिक्योरिटी फोर्सेज और रेंजर्स की भी पजीराई की। वज़ीर आज़म का इस मुलाकात में ये भी कहना था कि सूबाई हुकूमतें और सिक्योरिटी फोर्सेज की मौसर और पेशेवराना मनसूबाबंदी की बदौलत आवाम के लिए यौम आशूर का पुरअमन और पुरसकून इनेकाद मुमकिन हुआ। इस मौके पर वज़ीर दाखिला ने वज़ीर आज़म को हुकूमत की तरफ से यौम आशूर के मौके पर जो सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए थे और आवाम को सहूलियात जो फराहम करने के लिए इकदाम किए गए तफसीली तौर पर उस वक्त ब्रीफिंग भी दी। वज़ीर आज़म ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को यौम आशूर के इंतजाम ऐसे तरीके से करने पर उनको खिदमात को सराहा। बहुत शुक्रिया अजहर फारूक। मलियारी कराची में रिहायशी इमारत मुनहदम, 27 अमवात का जिम्मेदार कौन? 50 घंटे बाद रेस्क्यू ऑपरेशन ख़त्म कर दिया गया। भारी मशीनरी जाए हादसा से रवाना। दिल खराश सानहे में 16 मर्द, 9 ख़वातीन और 2 बच्चे जान से गए। मरने वालों में से ज़्यादातर का ताल्लुक़ हिंदू कम्युनिटी से है। मुतासरा रिक्शा ड्राइवर कहता है हादसे ने बच्चों की रोज़ी रोटी छीन ली। हुकूमत पैसे ना दे, कम से कम रिक्शा दे दे ताकि रोज़गार का बंदोबस्त हो जाए। लियारी बगदादी में गिरने वाली 5 मंजिला इमारत का रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। 50 घंटे के ऑपरेशन में रेस्क्यू टीमों को किन परेशानियों का सामना रहा, तफसीलात बता रहे हैं अफजल परवेज। जी बिल्कुल, लिहारी का इलाका बगदादी, इस कंपाउंड के अंदर एक 400 गज पर कायम जो है 5 मंजिला इमारत थी जो 50 साल पुरानी बताई जाती है। इसकी बुनियादें कमज़ोर हो चुकी थी, जिस पर महकमा SBCA की जानिब से इसको मखदूश करार दिया गया था। 3 से 4 बार यहाँ इनको नोटिस फराहम किए। रेस्क्यू ऑपरेशन को 50 घंटे में शहरी इदारों ने मुकम्मल किया। ये ऑपरेशन मज़ीद 50 घंटे तक इसलिए पहुँचा कि हैवी मशीनरी और इसके साथ साथ देखा जाए जो टेक्निकल मशीनें होती हैं वो इस प्लाट
तक ना पहुंच सकी। मैनुअल तरीके से इस ऑपरेशन को सर अंजाम दिया गया। अब आलाई सतह एक इजलास होगा, इस इजलास के बाद फैसला किया जाएगा इस मलबे के ढेर को कहाँ मुंतकिल किया जाए। इस कंपाउंड को मुकम्मल तौर पर सील कर किसी गैर मुतल्लका अफराद का दाखिला मुकम्मल बंद करने के अहकामात भी जारी किए हैं। मुंतज़िर है कि अब ये यहाँ के रिहायशियों को किस तरह से यहाँ की जो सिंध हुकूमत है और ज़िला इंतज़ामिया है वो मज़ीद सपोर्ट करती है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं लियारी बगदादी में इमारत गिरने के मामले पर कल तफसीली इजलास होगा। इमारत गिरने की वजूहात मालूम करेंगे। गफलत बरतने वालों को सज़ा भी दी जाएगी। शहर में 480 से ज़्यादा इमारतें ख़तरनाक करार दी जा चुकी हैं। घर खाली करने का कहो तो लोग हमसे तहफ़्फ़ुज़ मांगते हैं। दुखी सानिया था, हुई है इसमें रेस्क्यू का जो फेज था वो आज खत्म हो जाएगा। हमारा दुश्मन ताक में है, हालिया जो शिकस्त हुई है हिंदुस्तान को, तो उसकी वजह से रेट्स बहुत ज्यादा थी, उस तरफ भी थोड़ा ध्यान था। कल इंशाल्लाह डिटेल मीटिंग में लूंगा। बिल्डिंग के गिरने की वजूहात भी पता करने के लिए रात खाली कराई है आगरा ताज में 3 साल पहले की बनी है। उसके पीछे जाएंगे किसने उसकी इजाजत दी थी, वो लोग भी इसके लविस करार, उनको सजा भी दी जाएगी। 480 के ऊपर डेंजरस बिल्डिंग्स करार दी गई है। बिल्डिंग्स कोई खरीदे इंश्योर कर ले, प्रॉपर अप्रूवल सिंह कंट्रोल अथॉरिटी के हों। गुर्बत है, रास्ता वो शायद बेच देते हो, जब उनको कहते हैं कि जब आप मूव करें ये डेंजरस है, तो हुकूमत से हर किस्म की तहफ़्फ़ुज़ मांगते हैं। कराची में एक और इमारत ज़मी बोस हो गई, लेकिन ख़तरा अब भी टला नहीं। लियारी के इलाके बगदादी और इतराफ़ में दर्जनों इमारतें ऐसी हैं जो इस कदर खस्ता हाल हो चुकी हैं कि किसी भी लम्हे मलबे का ढेर बन सकती हैं। शहरी खौफ हिरास में मुब्तला हैं। कैसी हैं ये इमारतें और शहरी क्या कहते हैं, रूहा फातिमा की रिपोर्ट देखिए। इमारतों की कमजोर बुनियादें, खस्ता हाल छतें और दीवारें ऐसी कि जैसे सदियों का बोझ उठाए हों। लियारी बगदादी के इलाके में एक इमारत तो जमी बोस हो गई, मगर यहाँ अतराफ में मुताद्दिद ऐसी रिहायशी इमारतें भी कायम हैं जो किसी भी लम्हे सानेहा बन सकती हैं। बिल्डर जो है वो यानी कि एक बिल्डिंग जो है ना वो 5 से 6 महीनों के अंदर जो है ना तैयार हो जाती है। अब उसके अंदर क्या चीज़ होगी क्या नहीं होगी, इससे आप लोग भी कुछ जो है ना बेहतर वाकिफ करना। पैसे नहीं है ना, घर बदली करने के लिए पैसे चाहिए ना। मौत के साए तले खस्ता हाल इमारतों में अब भी लियारी के बासी रहने पर मजबूर हैं। घर किधर से बदले, हमारे पास पैसे ही नहीं है, इतना मजदूरी इतना करते हैं जो पूरा ही हो जाता है। गवर्नमेंट को ये तमाम पुरानी बिल्डिंगें तमाम मिसमार करना चाहिए, उसके बावजूद फिर जाके ये बच जाएंगे, वरना ये यहाँ के जो लोग हैं वो मानते ही नहीं है। सिर्फ लियारी ही नहीं बल्कि शहर में ऐसी कई इमारतें मौजूद हैं जो किसी भी वक्त जमी बोस हो सकती हैं। आखिर कब तक हम मासूम इंसानों की जिंदगी को खतरे में डालते रहेंगे? अब वक्त आ गया है कि मुताल्लिका इदारे कुछ होश के नाखून लें। कैमरामैन मोहम्मद हनीफ के साथ रूहा फातिमा, ARY न्यूज़ कराची। लियारी बगदादी में मुतासरा इमारत का मलबा हटा दिया गया। ज़िला इंतज़ामिया ने करीबी 3 इमारतों को खाली करवाकर सील कर दिया है। तीनों मखदूश इमारतों को गिराया जाएगा। तफसील बता रहे हैं आसिफ खान। अच्छा बिल्कुल, इस वक्त हम लियारी बगदादी में मौजूद हैं जहां जुम्मे की सुबह ये अंदोनाक वाक़या रोनुमा हुआ। अब जो रेस्क्यू का ऑपरेशन है वो मुकम्मल कर लिया गया है। इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर लियारी शहरियार हमारे साथ मौजूद हैं। रेस्क्यू मिशन जो है ना ऑलमोस्ट 2.5 डेज़ के बाद कंप्लीट किया जा चुका है। अभी जो इर्द गिर्द की बिल्डिंग हैं जो मखदूश हालत में थी उन सबको खाली करवा लिया गया है और उनको डेमोलिशन टीम के साथ जो है जल्द अज जल्द जो है डिमोलिश किया जाएगा। जितनी भी साथ में बिल्डिंग मखदूश हालत में है बिल्डिंग्स को सील कर दिया जाएगा। अच्छा, ये तो असिस्टेंट कमिश्नर लियारी इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे। जिस तरह से इन्होंने बताया कि ये तमाम जगह को सील कर दिया जाएगा, तमाम बिल्डिंग्स को सील कर दिया जाएगा। पहले आपको थोड़ा सा बिल्डिंग्स के हवाले से जो मैं दिखाऊँ, ये तमाम अगर देखें तो ये वो बिल्डिंग्स हैं कि जो मुतासर हुई हैं, और अगर देखें तो ये खस्ता हाल बिल्डिंग है। इसके साथ वाली जो बिल्डिंग है किसी भी वक्त जो है वो बिल्डिंग गिर सकती है। इनमें जो रिहाइश पजीर अफराद हैं उन तमाम को बाहर निकाल दिया गया है। ये जो इमारतें हैं ये इस वक्त मुकम्मल तौर पर खाली हैं। सानह लियारी पर वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत अहम इजलास कल होगा। आला सदर इजलास कल सुबह 11 बजे तलब कर लिया गया है। इजलास की तफसीलात जानते हैं संजय साधवानी से। संजय, बताइएगा इस इजलास के हवाले से। जी बिल्कुल, लियारी में बिल्डिंग गिरने के बाद वज़ीर आला सिंध की जानिब से एक आला सतह इजलास तलब किया गया है। इजलास में वज़ीर बल्दियात सईद गनी, चीफ सेक्रेटरी सिंध, इसके अलावा बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के हकाम शिरकत करेंगे। इजलास में कमिश्नर कराची, मेयर कराची को भी बुलाया गया है। वज़ीर आला सिंध को बिल्डिंग गिरने के वाक़े के मुतालिक ब्रीफिंग दी जाएगी और साथ ही साथ जो
ریسپانس حکومت اداروں کی طرف سے اس متعلق بھی آگاہ کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کو یہ بتایا جائے گا کہ شہر میں لگ بھگ 600 کے قریب جو ہیں وہ مخصوص عمارتیں ہیں جن کے لیے کیا پالیسی اپنائی جائے۔ جو کل ہونے والا اجلاس ہے اس میں یہ پالیسی طے کی جائے گی کہ شہریوں کو ان کی زندگیوں جو ہے محفوظ کرنے کے لیے، خطرناک بلڈنگوں سے نکالنے کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں، حکومت ان کو ری سیٹلمنٹ کے لیے کیا پلان کر سکتی ہے۔ تو یہ کل ہونے والا اہم اجلاس ہے جس میں کراچی کی خطرناک عمارتوں کے متعلق اہم فیصلہ متوقع ہے۔ بہت شکریہ سنجے سادوانی۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سب سے کرپٹ ادارہ ہے۔ کہا جاتا ہے ڈی جی ایس بی سی اے خطرناک آدمی ہے، اسے کچھ بولو گے تو اوپر سے فون آ جائے گا۔ پی پی رہنما نبیل گبول کی لیاری میں میڈیا سے گفتگو، کہا سعید غنی وزیر بلدیات ہیں، کیا ہم ان سے بھی استعفے کا مطالبہ کریں؟ وزیر اعلیٰ نے کل اجلاس بلایا ہے، بڑا آپریشن کرنے جا رہے ہیں، اب کسی کو نہیں بخشا جائے گا۔ بڑا کرپٹ ادارہ ہمارا ایس بی سی ہے، یہ پیسے لیتے ہیں۔ کہا جاتا ہے ڈی جی ایس بی سی اے جو ہے بہت خطرناک آدمی ہے، بھائی اس کو کچھ بولو گے آپ کو فون اوپر سے آ جائے گا۔ منسٹر لوکل گورنمنٹ سعید غنی کو کہا صرف نوٹس دینے سے کچھ نہیں ہوتا ہے بھائی، یہ صرف سسپینڈ نہیں ہونے چاہیے بلکہ اریسٹ ہونے چاہیے۔ ہمارا قصور نہیں تھا، یہ قصور اگر تھا بالکل ایس بی سی اے کا۔ سعید غنی کو بولوں گا آپ منسٹر لوکل گورنمنٹ ہو تو کیا ہم یہ آپ سے بھی مطالبہ کریں استعفے کا؟ کل چیف منسٹر صاحب نے ایک میٹنگ بلائی ہے، میسف آپریشن شروع ہونے والا ہے، کسی سے رعایت جو ہے ابھی برتی نہیں جائے گی۔ 122 بلڈنگ صرف لیاری میں ہے جو گرنے والا ہے۔ بلڈر مافیا کو اب جو ہے لیاری کا رخ نہیں کرنا چاہیے۔ کراچی کے علاقے لیاری آگرہ تاج کالونی میں 7 منزلہ عمارت خالی کرا لی گئی ہے۔ عمارت میں رہائش پذیر افراد کا کہنا ہے کہ لاکھوں روپے دے کر فلیٹ لیا تھا، عمارت میں خرابی تھی تو پہلے چیک کیا جاتا۔ پولیس کی جانب سے رہائشیوں سے مذاکرات کے بعد عمارت خالی کرائی گئی۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے ٹیڑھی عمارت کے بلڈر کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ کلہری تھانے میں درج مقدمے میں بلڈر منصور شاہ اور نامعلوم ٹھیکیدار کو نامزد کیا گیا۔ ایف آئی آر کے مطابق بلڈر منصور شاہ اور نامعلوم ٹھیکیدار نے غیر قانونی عمارت کی تعمیر میں ناقص مٹیریل استعمال کیا۔ انسانی زندگیوں کے خطرے کے پیش نظر عمارت کو خطرناک قرار دے کر اسے ناقابل رہائش قرار دے دیا گیا۔ پانی کی ٹنکی لیک اور بجلی کے کنیکشن منقطع کر کے عمارت سیل کر دی گئی ہے۔ برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے کراچی میں عمارت گرنے کے واقعے پر افسوس کا اظہار کیا۔ ایکس پر لکھا، لیاری میں رہائشی عمارت گرنے سے جانی نقصان پر بہت دکھ ہوا، میری ہمدردیاں متاثرہ خاندانوں کے ساتھ ہیں۔ بہادر ریسکیو ورکروں نے مشکل ترین حالات میں انتھک محنت کی۔ سانحہ سوات میں لاپتہ سیالکوٹ کے عبداللہ کی تلاش میں ریسکیو سرچ آپریشن 10ویں روز بھی جاری ہے۔ ریسکیو کے مطابق بائی پاس پر لاپتہ ہونے والے عبداللہ کی تلاش میں 5 مقامات پر سرچ آپریشن کیا گیا، لیکن تاحال ان کا سراغ نہیں لگایا جا سکا۔ ریسکیو کے 7 مقامی غوطہ خور بھی سرچ آپریشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ صدر اور وزیر اعظم کے یوم عاشور پر نواسہ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور شہدائے کربلا کی عظیم قربانیوں کی یاد میں قوم کے نام خصوصی پیغامات۔ کہا، کربلا صرف میدان جنگ نہیں، ضمیر اور دین کی اصل روح کا امتحان تھا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے اپنے پیغام میں کہا، یوم عاشور قربانی، صبر اور حق گوئی کا درخشاں باب ہے۔ کربلا صرف میدان جنگ نہیں، ضمیر اور دین کی اصل روح کا امتحان تھا۔ نواسہ رسول نے ظلم و جبر کے سامنے نہ جھکنے کا درس دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا، یوم عاشور تاریخ اسلام کا ایک عظیم اور سبق آموز دن ہے۔ یوم عاشور صبر، قربانی اور اصولوں پر ڈٹے رہنے کی مثال عطا کرتا ہے۔ میدان کربلا کا معرکہ رہتی دنیا تک ایک دائمی پیغام ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اپنے پیغام میں کہا، واقعہ کربلا حق و سچ کی سربلندی کی عظیم ترین داستان ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا کہ ایمان کا راستہ صرف عمل سے روشن ہوتا ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا، یوم عاشور قربانی، صبر، بہادری اور عدل کی راہ پر چلنے کا درس دیتا ہے۔ پنجاب بھر میں محرم کے پرامن انعقاد کا مرحلہ مکمل، جلوس اختتام پذیر ہونا شروع ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بہترین انتظامات پر سلمان رفیق سمیت متعلقہ وزراء اور اداروں کو شاباش دی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا، پہلی بار انتظامات کے لحاظ سے بہترین ہی نہیں پرامن ترین محرم منعقد ہوا۔ سڑکوں کی صفائی کے ساتھ نفرت کی گندگی بھی مٹائی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھرپور تعاون پر امن کمیٹیوں، علماء کرام، رضا داران سے بھی اظہار تشکر کیا۔
سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے پنجاب محکمہ داخلہ میں قائم مرکزی کنٹرول روم کا دورہ کیا۔ صوبائی وزراء خواجہ سلمان رفیق، ملال یاسین، مجتبیٰ شجاع الرحمان بھی ساتھ تھے۔ سیکرٹری داخلہ پنجاب نے وزراء کو سیکیورٹی انتظامات پر بریفنگ دی۔ سائبر پیٹرولنگ سیل سے 1600 سے زائد منافرت پھیلانے والے اکاؤنٹ رپورٹ ہوئے۔ منافرت پھیلانے والے 170 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ پنجاب میں محرم کے دوران پہلی بار سائبر پیٹرولنگ فورس متحرک۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے بتایا، نفرت اور اشتعال انگیزی پھیلانے پر 417 سائٹس اور سوشل میڈیا آئی ڈیز بلاک کی گئیں۔ فیصل آباد میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا، ان کی حکومت نے محرم کے لیے مثالی اقدامات کیے۔ نئی چیز تھی وہ تھی سوشل میڈیا مانیٹرنگ۔ پہلی دفعہ جو ہے سائبر پیٹرولنگ فورس جو ہے اس کو جاری کیا گیا تھا۔ 417 سائٹس کو، مختلف سائٹس ہیں، مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے، ان کو بلاک کیا گیا ہے۔ 638 ہیں جو انڈر ریویو ہیں۔ سوشل میڈیا کے اوپر اس دفعہ زیرو ٹالرنس ہے۔ گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں، مختلف FIRs کی گئی ہیں۔ سکھر کی مرکزی امام بارگاہ سے برآمد ہونے والا 100 تعزیوں پر مشتمل جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا ایوب گیٹ پہنچ گیا۔ اس وقت ایوب گیٹ مجلس اعزاز جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ سلیم سہتو سے۔ جی بالکل، سکھر کی مرکزی امام بارگاہ سے 100 تعزیوں پر مشتمل علم تعزیہ اور ذوالجناح کا مرکزی ماتمی جلوس ایوب گیٹ پر پہنچا ہے، جہاں پر مجلس اعزاز منعقد کی جا رہی ہے۔ مرکزی ماتمی جلوس میں ہزاروں کی تعداد میں عزاداران حسین شریک ہیں، جن میں مرد، خواتین اور بچوں کی بھی ایک بہت بڑی تعداد شامل ہے۔ ماتمی جلوس کی سیکیورٹی کے فول پروف اقدامات کیے گئے۔ 1000 سے زیادہ پولیس اہلکاروں کو اس مرکزی ماتمی جلوس کی سیکیورٹی پر تعینات کیا گیا ہے۔ سکھر شہر کا یہ مرکزی ماتمی جلوس جو بعد نماز ظہرین مرکزی امام بارگاہ سے برآمد ہوا تھا، وہ اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا مقرر کردہ روٹس جو ہیں وہاں سے ہوتا ہوا رات 12 بجے کے بعد مرکزی امام بارگاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ جی وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی اور دیگر اعلیٰ حکام نے CPO آفس کوئٹہ کا دورہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے یوم عاشور پر امن و امان برقرار رکھنے کے لیے کیے گئے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ اعلامیے کے مطابق وزیر اعلیٰ نے مانیٹرنگ روم کا معائنہ کیا۔ یوم عاشور کے جلوس اور مجالس کے لیے فول پروف سیکیورٹی اقدامات کی تعریف کرتے ہوئے کہا، پولیس اسٹیشن، جلوس کے روٹس، حساس مقامات اور داخلی راستوں کی مؤثر نگرانی کی جا رہی ہے۔ تمام ادارے ہم آہنگی کے ساتھ فرائض انجام دے رہے ہیں۔ امن و امان برقرار رکھنے کے لیے حکومت، سیکیورٹی فورسز اور عوام یکجا ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کہتے ہیں، آج غزہ بھی کربلا بنا ہوا ہے۔ مسلم امہ کے بجائے غیر ان کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں۔ صحافیوں سے گفتگو میں کہا، غزہ والے قیامت کے دن سوال کریں گے کہ انہوں نے نواسہ رسول کی سنت پر عمل کیا لیکن امت نے ساتھ نہ دیا۔ مسلمان خصوصاً حکمران طبقہ اپنی ذمہ داری محسوس کرے۔ کربلا جو ہے وہ بپا ہے غزہ کے اندر، آج بھی اللہ کے رسول کے نام لیوا کا خون بہ رہا ہے۔ 1400 سال قبل جس طرح کربلا بپا تھی اور سارا عالم اسلام اس وقت کا خاموش تھا، آج بھی غزہ میں کربلا بپا ہے، پورا عالم اسلام جو ہے وہ خاموش۔ حکمران طبقہ، ہماری لیڈرشپ، سارے عالم اسلام سے بہتر کوئی مثال جو ہے کربلا کی یاد تازہ کرنے کی آپ کو کہیں نہیں ملے گی تاریخ میں۔ عالم اسلام 1.5 ارب مسلمان خصوصاً حکمران طبقہ اپنی ذمہ داری محسوس کرے۔ مغرب کے بازاروں اور گلیوں میں جو ہے لاکھوں نہیں، ٹینز آف ملینز جو ہے لوگ باہر نکلے ہیں، لیکن اس قسم کے کوئی مظاہرہ جو ہے نا آپ کو نظر نہیں آئے گا عالم اسلام میں۔ میں پاکستان کی بات کرتا ہوں، پاکستان میں نظر نہیں آئے گا۔ غزہ میں اسرائیلی فورسز نے ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ 24 گھنٹے میں 78 فلسطینی شہید ہوئے۔ آج صبح اسرائیلی فورسز نے خان یونس، شیخ رودان سمیت دیگر علاقوں میں بمباری کی، جس میں 27 فلسطینی شہید ہوئے۔ تل ابیب میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی حکومت کے خلاف بڑا مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے یرغمالیوں کی رہائی کا مطالبہ کیا، نیتن یاہو کو ڈکٹیٹر قرار دیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا، نیتن یاہو اقتدار میں رہنے کے لیے لوگوں کی جانیں لے رہا ہے۔ غزہ میں بے گناہ لوگ مر رہے ہیں، ہمارے یرغمالیوں کی جان خطرے میں ہے، کسی کو کوئی پرواہ نہیں۔ نیتن یاہو مقدمات سے بچنے کی کوشش کر رہا ہے۔ مظاہرین نے اسرائیلی وزیر اعظم کے خلاف نعرے لگائے اور غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ برطانیہ نے شام سے سفارتی تعلقات بحال کر لیے۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے دمشق کا دورہ کیا اور شام کے عبوری صدر احمد الشرا اور وزیر خارجہ اسد الشیبانی سے ملاقات کی۔ ڈیوڈ لیمی نے کہا، برطانیہ سفارتی تعلقات اس لیے بحال کر رہا ہے کیونکہ یہ ہمارے مفاد میں ہے کہ ہم نئی حکومت کو ایک مستحکم
زیادہ محفوظ اور خوشحال مستقبل کی تعمیر کے وعدے کی تکمیل میں مدد دیں۔ ایک دہائی سے زیادہ عرصے کے تنازع کے بعد شامی عوام کے لیے امید پیدا ہوئی۔ گزشتہ ماہ برطانیہ نے شام کے 24 اداروں سے پابندیاں ختم کی تھیں، جن میں شامی مرکزی بینک بھی شامل ہے۔ آپریشن سندور کے دوران بھارتی فوج اپنے اہلکاروں کی ہلاکتیں تسلیم نہ کرنے پر شدید اندرونی دباؤ کا شکار ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے پاکستان کے خلاف جنگ میں بھارت کو بڑا جانی نقصان ہوا۔ صرف LOC پر 250 سے زائد فوجی مارے گئے۔ 3 رافیل طیاروں کے پائلٹ سمیت 4 پائلٹس بھی ہلاک ہوئے۔ بھارت پہلے جانی نقصان سے انکار کرتا رہا، لیکن بڑی تعداد میں فوجیوں کی ہلاکتوں پر شدید دباؤ کی وجہ سے اب 100 سے زائد فوجیوں کو ایوارڈز دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ لائن آف کنٹرول پر 250 سے زائد بھارتی فوجی ہلاک ہوئے، جس میں انڈین ایئر فورس یونٹ کے 7 فوجی بھی شامل ہیں۔ یہ اتنی ڈرپوک قوم ہے، یہ اتنا چھپاتے رہے، ان کی اپنی فوج کو پتا تھا ہمارا نقصان ہوا ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ ان کے اوپر ان کا کیا امپریکشن ہوگا، جو قوم اپنے جو ان کے مارے گئے ہیں، یہ لیڈرشپ ہے، یہ ان کی فوجی کمانڈ ہے، اور ان کے 250 لوگ مارے گئے ہیں۔ 10 انفینٹری بریگیڈ کے جی ٹاپ میں بھارت کے 5 اہلکار ہلاک ہوئے۔ ہیڈ کوارٹر 93 انفینٹری بریگیڈ میں 9 بھارتی فوجی مارے گئے، 9 راجوڑی میں 2، اڑی میں 4 بھارتی فوجی ہلاک ہوئے۔ 21ویں صدی میں انہوں نے ایک بہت بڑی حقیقت کو چھپانے کی ناکام کوشش کی ہے۔ اس سے ایک اور چیز بالکل واضح اور ثابت ہو جاتی ہے دنیا کے سامنے، یہ وہی اہلکار ہیں، تعینات تھے ان پلیٹ فارمز پر جن کی تباہی کا پاکستان نے دعویٰ کیا اور ثبوت فراہم کیے تھے۔ جانی نقصان چھپاتی رہیں، دباؤ بڑھا تو اعزازات دینے کے لیے فہرست تیار کرنا پڑی۔ بھارت کے ڈپٹی آرمی چیف سمیت متعدد اہلکار پہلے ہی پاکستان سے شکست کا اعتراف کر چکے ہیں۔ امریکہ کی ریاست ٹیکساس میں سیلاب سے 21 بچوں سمیت 67 افراد جان سے گئے۔ 27 بچوں سمیت متعدد افراد اب بھی لاپتہ ہیں۔ سیلاب سے ٹیکساس کی کاؤنٹی سب سے زیادہ متاثر ہوئی، جہاں اب تک 43 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہو چکی ہے۔ دریائے گواڈالیوپ کے کنارے یوتھ کیمپ کے لاپتہ 27 بچوں کی تلاش تیسرے روز بھی جاری ہے۔ حکام نے بتایا اب تک 850 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ وسطی ٹیکساس میں ہفتے کے اختتام پر سیلاب کی متعدد وارننگز جاری کی گئی ہیں۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت دیکھتے رہیے RY نیوز۔